वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से कबल हम बात कर रहे थे आईएमएफ से स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया है हुकूमत का। $2.3 अरब अब इनको मिल जाएंगे और इसमें से जो $1.3 अरब है उसका नया मुआहिदा हुआ है। तो सी फंड के पहले जायजा और क्लाइमेट फाइनेंसिंग के लिए जो है वो $1.3 अरब जो है वो मिलेगा। इसके अलावा माशी हालात जो है वो बेहतर हुए हैं। आईएमएफ का ये कहना है अपने इलामिये में कि महंगाई कम तरीन सतह पर आ गई है। और इसके अलावा जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है उनका ये कहना है कि मुखालफीन ने ढंडोरा पीटा कि अब मिनी बजट आएगा। आईएमएफ की पेशकश के बावजूद हुकूमत ने टैक्स अहदाफ में कमी से इनकार किया और अवाम ने भी इस हवाले से उनका कहना है कि बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। अब देखना तो ये है और मालूम ये करना है कि मजीद भी अवाम ने अभी कुर्बानियां देनी हैं, अभी बाकी हैं, या अब बारी किसी और की कुर्बानी देने की है। तो जो साहब ये जो आईएमएफ से मुआहिदा हुआ है, क्या आप समझते हैं कि ये हुकूमत की कामयाबी है या अवाम की कुर्बानी की कामयाबी है? सर बहुत बड़ी हुकूमत की कामयाबी है। आप हुकूमती कामयाबियों का अंदाजा ही नहीं लगा सकते। यानी आईएमएफ से हमें एक बार फिर मुआहिदा हो गया यार, एक बार फिर आईएमएफ के पैसे हमारे पास आ रहे। आपने कितना इशारिया 2.3 अरब डॉलर, बहुत बड़ी रकम है सर। खर्च कहां पर होगी? आपके ऊपर मेरे जी इस पे खर्च करना जी बिल्कुल। क्लाइमेट चेंज, उस क्लाइमेट चेंज में आपने पानी के रिसोर्सेज को देखना है, तालीम को देखना है, सेहत को देखना है। जी, और यही उन्होंने कहा है, समाजी बहबूद, तालीम और सेहत की उन्होंने बात की। सर मुझे ये बताइए, आप जरा अपने अभी यहाँ ऑफिस से उठ के तो जरा चले जाइए शहर इक़्तिदार के सबसे बड़े हॉस्पिटल पिम्स चले जाइए और जरा वहां पर पेशेंट की हालत देख लीजिए और सर्विसेज की देख लीजिए। तो वो कह रहे हैं ना खर्च करेंगे ना। तो सर ये जो पहले आज पाकिस्तान खरबों रुपए का जो मकरूज हुआ है, वो पैसा कहां खर्च हुआ है? कोई रिकॉर्ड है किसी के पास? सर जरूरत इस चीज की है। आईएमएफ, हम इंतहाई शुक्रगुजार हैं आईएमएफ के। पता नहीं वो कौन सा सर्वे था जो आईएमएफ ने किया है कि महंगाई कम तरीन सतह पर आ गई है। आज भी इनकी बड़ी अच्छी, मैं इनका इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूं कि सर इतनी कम तरीन सतह पर महंगाई आ गई है कि पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है और बनाना जो है वो पाकिस्तान खुद अपना पैदा करता है, बाहर से इंपोर्ट नहीं करता है। सही, ठीक है। आप मार्केट में चले जाए जरा, तो जो आपको केला फी दर्जन जो मिलेगा ना, वो तकरीबन कुछ $1.25 या $1.5 के लगभग मिलेगा। तो इतना सस्ता हो गया। एक्सेप्शनल केस है ना, कुछ चीजें ऊपर नीचे खाने पीने की होती रहती हैं रेट्स। सर इस रमजान में तो हमें मुसलसल ये चीजें ऊपर ही होती नजर आई है, नीचे होती कोई नजर नहीं आई है। अगर आप कोई ब्रेकिंग न्यूज दे दें कि फलानी चीज जनाब इतनी सस्ती हुई है। अभी ब्रेक के दौरान कह रहे थे कि टमाटर 45 रुपए। सर टमाटर 45 रुपए हो गए, वो भी हम इनके शुक्रगुजार हैं कि चले टमाटर तो 45 रुपए के ऊपर लेकर आ गए। चीनी जो आप खुद पैदा करते हैं सर, ठीक है। इतनी आपने शुगर मिले, और शुगर मिलने के मालकान के अगर पेटों का आप अंदाजा लगा लें तो सेठ का पेट कहाँ जा रहा है और गरीब जो किसान है उसका पेट कहाँ पर गया है। मौसमियाती तब्दीली इंतहाई जरूरी है और पाकिस्तान इस वक्त शदीद खतरे से दूचार है। कि एक डिफॉल्ट की पोजीशन पे खड़े मुल्क को इस गवर्नमेंट ने रिवर्स किया है और उसको अपने कदमों पे खड़ा। सर वो तो क्रेडिट दे रहे हैं ना हमें, हम तो ये आपके कितने प्रोग्रामों में क्रेडिट दे चुके हैं, लेकिन आप सारी उम्र हम उन्हें वही क्रेडिट तो नहीं दे सकते कि आपने एक काम कर लिया है। उसके बाद अभी आलमी मार्केट में कीमतें कितनी कम हुई है सर पेट्रोलियम मसनूआत की, आपने क्या रिलीफ दी है? देखो ना, कोई रिलीफ सामने भी तो आना चाहिए ना कि ठीक है आप अपना खजाना आप भरे जा रहे हैं, 188% आपने उठा के कर लिया। काबीना का जी बड़ा मामला है जी, तनख्वाहें बहुत ज्यादा कम है। उस गरीब सरकारी मुलाजिम का क्या कसूर है जिसके सर पर एक लटकती तलवार है कि वो किसी वक्त भी बेरोजगार हो सकता है? ये रिलीफ आपने वहां पर मुंतकिल क्यों नहीं किया? देखिए कुर्बानियां आज तक सिर्फ आप और मैं दे रहे हैं, ये कौम कुर्बानियां दे रही है ना। हमेशा से हमसे कुर्बानियां मांगी जाती हैं लेकिन हमें उन कुर्बानियों का फिर समर नहीं मिलता है। वो तब्दीली सरकार एक आई थी, बहुत बड़ा नारा लगा के आई थी कि जनाब हम तब्दीली लेकर आएंगे, बल्कि वो हमारे दोस्त हैं जो क्या नाम था वहीद मुराद सईद हो, वो तो पहले दिन ही $200 अरब ला रहे थे। $100 अरब उन्हें दुनिया के मुंह पर मारना था, $100 अरब उन्हें समाजी बहबूद के ऊपर खर्च करना था। वो भी हमने उनका दौर भी देख लिया। वो गए तो क्या क्या बारूदी सुरंगें थी, क्या हुआ इस मुल्क की मैशियत के साथ। तो हमने तो अब सुख का सांस लिया है कि चले चीजें रोक गई हैं।
सिक्योरिटी बिल्कुल बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, और खास करके वो जो आजकल वो फितना उठा हुआ है, फितनतुल खवारिज, जी बिल्कुल, ये इसमें भी बड़ी मेहरबानियां हैं। बहरहाल हमें बतौर पाकिस्तानी और बिलखुसूस लीडरशिप को, चाहे उसका तल्लक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हो या मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी या XYZ कोई भी, उन्हें ये सोचना चाहिए कि सबसे पहले पाकिस्तान। वर्ग ने भी तारीफ की है पाकिस्तान की मईशत की, उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी जो 1.73% माशी नमू तवक्कात से जायद हैं, और अफरात ज़र की कमी से शरह सूद में कमी ने भी माशी इस्तेकाम के असूल में मदद दी है। तो आलमी मालियाती इदारे तारीफ तो कर रहे हैं पाकिस्तान की माशी इस्लाहात की। सर ये वो पाक सरजमीन है, ये जिस 23वीं शब रात ही गुजरी है ना, ये उस शब को मज़े वजूद में आई थी, जुम्मतुल विदा था। ये पाकिस्तानी कौम की जरा नफ्सियात का आप अंदाजा लगा लें, ये आज भी वही है। ये ब्लास्ट हो रहा होता है तो ये उसके मुखालिफ से मत नहीं भागती है, ये उस जानब भागती है कि जाके वो किसी की मदद कर सके, रेस्क्यू करे, किसी को उठा सके, किसी को हॉस्पिटल तक पहुंचा सके। तो हर हाल में ये पाकिस्तानी कौम खुश रहती है। आप 1965 के जंग के आज भी तो आप दास्तानें सुने ना जी, क्या क्या दास्तानें थी कि आप जी अपनी मर्सिडीज गाड़ी लेकर आए, वेपन इसके ऊपर रखे, हम सरहदों तक लेकर जाते हैं। ये आपने वो 27 फरवरी वाला वो नहीं देखा था, जब वो मोदी जी को बहुत ज्यादा जरा जोश आ गया था, तो फिर जब हमारे शाहीनों ने उन्हें जवाब दिया था, तो उस वक्त इस कौम का जोश और जज्बा और जुनून क्या था। गो के चंद सियासतदान होते हैं, वो अपने मुफाद के लिए इस कौम को के अंदर खलफशार पैदा करने की कोशिश करते, गुमराह करते, मगर ये कौम हमेशा डटी रही है। और ये महंगाई बेरोजगारी उसका क्या बिगाड़ लेगी सर? मुश्किल तरीन हालात में इस कौम ने सरवाइव किया है, और अब भी वो बड़ी पुरुमीद है। अच्छी बात है अशारिये ऊपर जा रहे हैं, लेकिन हुकूमत से सिर्फ हमारी इतनी इल्तिमास है, ये जो अशारिये ऊपर जा रहे हैं ना, इसके समरात अवाम तक आने चाहिए। इनके समरात आपके ये बड़े बड़े खरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स 29 अरब रुपए स्टेडियम पर नहीं लगने चाहिए, अवाम पर लगाएं। इन समरात पे भी हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन शहजाद साहब आपसे पूछूंगा कि ये जो $2.3 अरब आ रहा है, $1.3 अरब इसमें जो है क्लाइमेट चेंज के वाले से आ रहा है। हमने देखा सैलाब की तबाहकारियां भी हमने इस मुल्क में देखी कि सैलाब, बदतरीन सैलाब की सूरत हाल से नबरदाश्त वहां हुई, जो PDM की हुकूमत थी, PDM 1 की वो। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो अब $2.3 अरब पाकिस्तान को IMF से मिलेगा, किसकी सूरत में? मई में मुमकिन तौर पर उनका विजिट है, बजट से पहले, तो बजट में भी वो कोई इंस्ट्रक्शन देंगे, कोई हदायत देंगे, उनकी चीजें फॉलो करनी पड़ेंगी गवर्नमेंट को। तो आप समझते हैं कि इससे थोड़ी को माशी नमू बेहतर होगी, लोगों की मैरिज जिंदगी बेहतर होगी? बात ये है काशिफ साहब के कर्ज तो कर्ज है, हमें इसके ऊपर हम शमियाने तो नहीं बजा सकते, ना ही ढोल बजा सकते हैं। एक इंतहाई मजबूरी के तहत कोई आदमी किसी से कर्ज लेता है, क्योंकि आपको मालूम है कि एक सियासी जमात की 3.5 साल हुकूमत रही है। हम उससे पहले IMF के चुंगल से निकल चुके थे, हमें दोबारा उसकी गोद में लाकर बैठाने वाले वही 3.5 साल के जो हुक्मरान थे, उन्होंने IMF की झोली में हमें झोंक दिया और मुल्क को इकोनॉमिकली और माशी तौर पे इतना कमज़ोर कर दिया कि आने वाली हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हुई। और ये जो कर्ज है जिसका आपने जिक्र किया, तो ये उसी का एक तसलसल है और ये आखिरी एक साथ में शामिल है। दावा तो हुकूमत ने किया है कि हम इस कर्ज के बाद IMF से जो है जान छुड़वा लेंगे। बाकी रह गई बात जो कर्ज है उसका सही जगह पे इस्तेमाल, ये बहुत अहम जो है एक पॉइंट है कि कल ऐसा ना हो आने वाली कोई भी हुकूमत हो या यही हुकूमत अगर दोबारा आती है तो दोबारा हमारे पास इतनी गुंजाइश नहीं होगी कि IMF के पास हम किसी चीज़ की ज़मानत देकर तो कर्ज ले सकें। तो बाकी जो सूरत हाल है जहाँ पे उन्होंने जो इसको खर्च करना है, ठीक है, कुछ चीज़ें इसकी ऑडिट भी होनी चाहिए, उसको सामने भी आना चाहिए कि क्या करना है, उसका क्या सूरत हाल है। अलबत्ता आप ये देखें IMF जो है वो पूरी दुनिया को इकोनॉमिकली जो है वो सपोर्ट करती है और अपना एक फंड देती है। अगर उनकी ये रिपोर्ट है कि मुल्क इस वक्त माशी तौर पर बेहतरी की तरफ जा रहा है, मुल्क में इकोनॉमिकली बेहतरी आ रही है, तो इस पे हमें शुबा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो वहाँ की जो टीम है वो हमारे अपने पाकिस्तान की कोई ऑडिटर जनरल की टीम नहीं है कि वो खुद से बैठ के तो कोई रिपोर्ट बना ले। जो चीज़ हकीकत है उसका इतराफ़ करना चाहिए कि मुल्क को जाके तो सर उन्होंने पाकिस्तान का रिपोर्ट बनाते हैं। पाकिस्तान देखें, अभी एक रिपोर्ट आई है पिछले दिनों, सर्वे हुआ है कुछ मुल्कों का कि पाकिस्तान का किन किन ममालिक से खुशहाल है। आप ये देखें कि हम अपने पड़ोसी मुल्क भारत से ज्यादा खुशहाल हैं, हमारा नंबर उससे पहले आया है।
تو ہمیں الحمدللہ یہ امید رکھنی چاہیے کہ پاکستان معاشی طور پہ بہتری کی طرف جائے گا. باقی جہاں تک کچھ چیزیں رہ گئی ہیں موسمیاتی حوالے سے، تو بالکل ہماری جو فصلیں ہیں اس کے اوپر موسمیاتی تبدیلی کے بہت زیادہ اثرات ہوئے ہیں. جیسے آپ نے سیلاب کا ذکر کیا تو یاد ہوگا آپ کو کہ اقوام متحدہ کے جو جنرل سیکرٹری تھے گوتیرس، وہ بھی یہاں پاکستان آئے تھے اور انہوں نے بھی سیلاب کی تباہ کاریاں خود بلکہ ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے تو ساری دیکھی تھی، اور اس کے لیے بھی ایک مخصوص فنڈ جو تھا وہ دیا تھا، اور اس میں 10 ممالک شامل تھے جن کے ذمہ یہ لگایا گیا تھا کہ پاکستان چونکہ سب سے زیادہ متاثر ہونے والا جو ملک ہے موسمیاتی تبدیلی کا، تو اس سے بھی دیکھیں ہمارے ملک میں کافی فرق پڑا ہے. باقی جہاں تک آپ نے ذکر کیا ٹیکسز کے حوالے سے کہ جو ٹیکس ہیں وہ اس کا کیا ہوگا، کچھ ہمیں، میرا یہ خیال ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی آپ کے پروگرام میں یہ کہا تھا کہ 2025 کا سال پاکستان کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے. اور جی بجٹ کا میں نے آپ کو یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ بجٹ میں امید ہے کہ کوئی ایسا کردار ادا نہیں کیا جائے گا جس سے مزید بے روزگاری یا مہنگائی شاید کی نہریں نکلیں گی بجٹ میں. جی انشاءاللہ اللہ پاک کرے. الچے صاحب انہوں نے معذرت کر لی ہوئی ہے تقریباً پینشن والوں کو. دیکھیں اب قرض آپ نے واپس بھی تو کرنا ہے نا جی. بات تو یہ ہے کہ کچھ آپ قرض لیتے ہیں اس کے اوپر تھوڑا سا انٹرسٹ لگائیں گے. قرض واپس کرنے کے لیے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں نہیں بڑھانی. نہیں، سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بھی بڑھیں گی، ایسی بات نہیں ہے. وزراء کی آپ نے 188% جو ہے وہ بڑھانی ہے. جی وہ چونکہ وفاقی سیکٹری کی تنخواہ کے برابر انہوں نے ان کی تنخواہ کی ہے. ایک یہاں پہ میں ایک چیز اور معذرت صاحب، آپ کے پارلیمنٹیرین وزراء تو 8 پڑھے 10 پڑھے 12 پڑھے. نہیں وہ ختم ہو گیا 8 پڑھے 10 پڑھے والا معاملہ تو اب ختم ہو گیا، گریجویٹ ہیں. ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ جو تنخواہ کی بات میں تو یہ کہتا ہوں 188%، میں کہتا ہوں اس کو 300% اور بڑھا دیں. مطلب 5,19,000 کم ہے ابھی. میں کہتا ہوں اس کو ڈبل کر دیں، لیکن اس کے ساتھ ایک اوتھ لیں آپ کہ آپ اپنی وزارت میں رہتے ہوئے کوئی بزنس نہیں کریں گے، آپ اپنی وزارت میں رہتے ہوئے کوئی کرپشن نہیں کریں گے. ہم اس کے اوپر فیکٹ اینڈ فائنڈنگ یہ کمیٹی بنائیں گے، بڑھا دیں تنخواہ. دیکھیں تنخواہ بڑھانے کا یہ ہے کہ آپ نے پارلیمنٹ کو ٹائم دینا ہے، آپ نے ایوان کو ٹائم دینا ہے. معذرت کے ساتھ آپ دیکھیں کہ قومی اسمبلی کا جس وقت اجلاس ہوتا ہے ایوان ہمارا خالی ہوتا ہے، ہمارے وفاقی وزراء غائب ہوتے ہیں، ہماری اپوزیشن غائب ہوتی ہے. کہتے ہیں 1.5 منٹ کا اجلاس جی ہوا. دیکھیں نا یہ المیہ ہے نا ہمارے لیے، تو ان چیزوں کو ہمیں ختم کرنا ہوگا. انشاءاللہ مجھے بڑی امید ہے کہ ہم بہتری کی طرف جائیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اب IMF کے پیسے آئیں گے، بلومبرگ بھی کہہ رہا ہے کہ ان کا ایک اندازہ تھا کہ آخری سمائی جو 2024 کی تھی اس میں پاکستان کی معاشی نمو جو ہے وہ 1.5% ہوگی، لیکن کہہ رہے ہیں غیر متوقع طور پر 1.73% جو ہے معاشی نمو ہوئی، اور وہ ہمارے لیے بھی بلومبرگ کہتا ہے حیران کن ہے. ایک معتبر ادارہ ہے، ایک معتبر کی رپورٹ ہوتی ہے، اس کو اتھینٹک سمجھا جاتا ہے. تو کیا واقعی ان اشاریوں کے بعد عام عوام اس چیز کو سمجھے کہ ان کو کوئی ریلیف ملنے جا رہا ہے اب اس سال؟ سر دو متضاد چیزیں دیکھیں. جو شرح نمو ہے نا، تو میں نے پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ وہ قوم ہے جو ہار نہیں مانتی ہے، جو مقابلہ کرتی ہے، مقابلہ کرنا جانتی ہے، چاہے جیسے ہی حالات کیوں نہ ہو. جہاں تک بات انہیں ریلیف دینے کی ہے، تو یہ جو اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ انہیں سوچنا چاہیے. سر آپ اٹھا کے آپ کے گھر میں 10 اے سی، آپ کے کتے کا جو کمرہ ہے وہاں پر بھی اے سی چل رہا ہے، اور میری جھونپڑی میں ایک بلب نہیں چل رہا ہے. سر یہ چیزیں ختم کرنی ہوں گی آپ کو. آپ ہم تھوڑا بات کرنا چاہوں گا اب ہارڈ اسٹیٹ کے والے سے. ہارڈ اسٹیٹ اور سافٹ اسٹیٹ کا ایک بیانیہ کچھ دن پہلے آیا تھا. افغانیوں کی واپسی کا 31 مارچ لاسٹ ڈیٹ ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیچھے صرف 4 دن رہ گئے ہیں باقی. تو بڑی ہارڈ کمیٹی فال کر دی گئی ہے، اقدامات شروع ہو گئے ہیں کہ اسمگلنگ کی روک تھام، تجاوزات، اس کے علاوہ یہ جو سعودیہ اور UAE میں جا کے بیکاری ہوتے ہیں ان کے حوالے سے روک تھام. ایک 15 رکنی کمیٹی بنائی گئی، اس کے سربراہ محسن نقوی صاحب کو بنایا گیا، وزیر داخلہ صاحب کو. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اب ہارڈ اسٹیٹ جو پاکستان نے اپنا لے لیا؟ جعفر ایکسپریس کا آپریشن آپ نے ہمیں خبر دی کہ آج سے دوبارہ شروع ہو گیا ہے. مبارکباد ہم دیتے ہیں اس پہ اپنے سیکورٹی اداروں کو، حکومت کو، بلوچستان حکومت کو، اور تمام ان لوگوں کو ہم ایک میسج بھی دیا گیا کہ جو کہتے ہیں کہ بلوچستان کے حالات خراب ہیں، بالکل خراب نہیں ہے، بالکل درست ہے. آج دوبارہ جعفر ایکسپریس کا آپریشن شروع ہو گیا. ہارڈ اسٹیٹ اور سافٹ اسٹیٹ، کیا آپ سمجھتے ہیں افغانیوں والی پالیسی ٹھیک ہے ان کو؟ اور تجاوزات کے خلاف ہم دیکھ رہے ہیں سٹیز میں جو سب لٹرلی، میں خود حیران ہوں راولپنڈی کا
راجہ بازار صدر میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ جہاں پہ پیدل چلنے کا راستہ نہیں تھا وہاں پہ یہ عید کے دنوں میں، لیکن اب وہاں پہ آپ ایسے لگتا ہے آپ فرانس کی گلیوں میں، فرانس کی مین شاہراہ پر آپ چل رہے ہیں. تجاوزات کے خلاف بڑا اچھا پنجاب میں آپریشن جاری ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہارڈ اسٹیٹ کی، یہ ہارڈ اسٹیٹ نہیں، یہ ریئل اسٹیٹ اچھی، مطلب ایک سمجھدار ریاست کی نشانی ہے؟ ہارڈ اسٹیٹ کہنا تو اسے زیادتی ہوگی میرا خیال ہے. بالکل سر، میں تو بلکہ آپ نے پنڈی دیکھا، میں راول پنڈی سے لاہور تک میں نے جی ٹی روڈ کے اوپر جو بھی شہر آ رہا ہے اسے دیکھا، بڑا باریک بینی سے دیکھا، انارکلی کو دیکھا، اور یہ وہ اقدامات تھے جو حکومتوں کے کرنے کے ہوتے ہیں. نہیں ریئل، بالکل ریئل، آپ کا یہی ریسپانسبلٹی ہے. مریم نواز صاحبہ نے اچھا آپ کو پتا ہے کہ اس میں کتنے بڑے بڑے جو نون لیگ کے بڑے بڑے فن خان قسم کی جو لیڈرشپ تھی وہ بھی خلاف ہو گئی. شہباز شریف صاحب کے پاس ٹیم گئی، انہوں نے کہا بابا یہ میرے بس کی بات نہیں ہے، ادھر جا کے بات کریں. میاں نواز شریف صاحب کے پاس گئے اور وہاں سے مایوس ہوئے، اور آج آپ کو کتنی خوشی ہوئی جا کے پنڈی صدر میں، راجہ بازار میں جا کے. جو غیر ملکی آتے ہیں انہیں کتنی خوشی ہوتی ہوگی. یہ فیس ہے ہمارا ریئل فیس یہی ہے. دوسرا، جعفر ایکسپریس پر میں ضرور بات کروں گا. یہ پاکستانی قوم کو سلام ہے، یہ افواج پاکستان کو سلام ہے. آپ نے بزدلوں کی طرح چھپ کے اٹیک کیا. ہمارے جوانوں نے جانیں ہتھیلی پر رکھ کے چن چن کے ایک ایک کو مارا، اور آج اس کو آپریشنل کر کے ہم نے آپ کو جواب دے دیا. یہ پاکستانی قوم ہار ماننے والی نہیں ہے. بار بار ایک ہی وہ جملہ آ رہا ہے، یس بالکل انڈر اسٹیمیٹ ہمیں نہ کریں. اور بلوچستان، بلوچی عوام سچے اور کھرے پاکستانی ہیں. یہ چند ایک ہیں وہ ڈالروں کے ورغلائے ہوئے. آپ کو پتا ہے کوئی ڈالر ہمارے اندر بھی گھس گئے، ہم نے بھی ورغلانا اب کافی شروع کر دی ہے. ٹھیک ہے، سرجری ہو رہی ہے، سرجری ہونی چاہیے، اور بڑی وہ بھی جو سرجری ہے بڑی کھل کے ہونی چاہیے اور صاف اور شفاف ہونی چاہیے، سلیکٹو نہیں ہونی چاہیے. جو دلی میں بیٹھ کے یہ سوچ رہے تھے نا کہ ہم پاکستانی ریاست کو جھکا دیں گے، ان کے منہ پر گیلا جوتا لگ چکا ہے. جو کابل میں بیٹھ کے سازش کر رہے تھے ان کو بھی پتہ لگ چکا ہے بھائی یہ وہ پاکستانی ریاست ہے، یہ پاکستانی قوم وہ ہے جس نے آپ کو دلوں سے لگایا ہے، جنہوں نے اپنے حجرے آپ کے سپرد کر دیے. جب آپ آئے، آج تو آپ اپنے آپ کو پاکستان کا مالک سمجھتے ہیں نا. ہم نے ہمیشہ آپ کو دلوں سے لگایا. کبھی مجھے آج تک بتا دے رائے صاحب، میں تقریباً پچھلے 18-20 سالوں سے آپ کو ایکٹیو جرنلزم کرتے دیکھ رہا ہوں، کبھی اس راولپنڈی اسلام آباد میں کسی افغانی کو آپ نے تحقیر سے دیکھا ہے؟ ہم نے انہیں اپنا بھائی سمجھا ہے، ہمیشہ مہمان کی نظر سے دیکھا ہے نا. تو وہ جو جذبات ہمارے بارے میں رکھتے ہیں، یہ بہت اچھا فیصلہ. دوسرا میں لنک کروں گا جو آپ نے افغانستان والی بات کی ہے، ہم عزت احترام کے ساتھ اپنے ان بھائیوں کو الوداع کریں گے. الوداع کرنا چاہتے ہیں، بلکہ کہیں گے تو تورخم بارڈر تک جائیں گے. وہ جائیں، اپنی سرزمین کو آباد کریں، اپنی سرزمین میں اپنے کاروبار کو وہاں پر آباد کریں. پاکستان بھی سکھ کا سانس لے سکے، پاکستانی قوم بھی سکھ کا سانس لے سکے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پر حکومت اور اداروں کو ایک پیج پر آنا ہوگا، بس نو مور. عالمی اداروں کو بھی کہہ دیں ویری سوری، نو مور. ہمارے اپنے حالات ٹھیک نہیں ہیں، ہم پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں. جب گھر ٹھیک ہو جائے گا تو دوبارہ ہم مہمانوں کو ویلکم کریں گے. شہزاد صاحب آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو ہارڈ اسٹیٹ اور سافٹ اسٹیٹ کا ایک کنسیپٹ بنایا گیا، ایک بیانیہ بنایا گیا، میرا جو چوئی صاحب بھی میری بات سے متفق ہیں، آپ بھی یقیناً متفق ہوں گے کہ ریاست کے کرنے والے کام یہی ہیں کہ جو مہمان ہے اس کو گھر واپس بھجوا دیں، اس کو بارڈر تک چھوڑ کے آئیں. جو تجاوزات ہیں ہر شہر کا حلیہ اس کے مطابق بنائیں، اس کی چہرہ بنائیں، اسمگلنگ کی روک تھام کریں. مطلب یہ ایک اصل ریاست کے کرنے والے کام ہے. دس از ناٹ اے ہارڈ اسٹیٹ. ہم اسے ہارڈ اسٹیٹ کبھی بھی نہیں کہہ سکتے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کاشف صاحب، بات یہ ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کا جو ہے برادرانہ طور پہ بڑا ساتھ دیا ہے، اور پاکستان کی بلکہ دنیا کی تاریخ میں سب سے زیادہ اگر کوئی مہاجرین آئے ہیں تو وہ پاکستان میں، جن کی تعداد 50 لاکھ تھی.
अभी तकरीबन 8 लाख के करीब जो हैं वो अफगानिस्तान से, अफगानी जो थे पाकिस्तान से, वो वापस भेजे जा चुके हैं। हार्ड स्टेट और सॉफ्ट स्टेट की जहाँ तक बात की तो हमने बहुत सॉफ्ट स्टेट के साथ उनके साथ हमने किया है, और उसका नतीजा हमें ये भुगतना पड़ा कि पाकिस्तान के अंदर न सिर्फ दहशतगर्दी बढ़ी बल्कि बेरोजगारी भी बढ़ गई। अब चूंकि पाकिस्तान की अगर मैशियत के हवाले से भी बात की जाए तो इंशाल्लाह अफगानियों को बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ यहाँ से भेजा जा रहा है, तो पाकिस्तान की मैशियत और बेरोजगारी में भी काफ़ी हद तक जो है बहुत हद तक कमी आएगी। अब सॉफ्ट स्टेट का जहाँ तक बात की जाए तो वो उसमें यह कि अफगान हुकूमत ने पाकिस्तान से एक दरख्वास्त की है हालिया दिनों में। उन्होंने ये कहा कि चलें ठीक है, क्योंकि 11 लाख जो अफगानी महाजरीन है वो ईरान ने भी वापस भेजने का कर दिया है, और एकदम से जो 20 लाख की तादाद है वो अफगानिस्तान के अंदर जा रही है, तो वहाँ से उन्होंने ये कहा है कि आप हमें सिर्फ थोड़ी सी ये रियायत दे दें कि जो स्टूडेंट तालीम हासिल कर रहे हैं पाकिस्तान में, या वो लोग जो मरीज हैं किसी हॉस्पिटल में एडमिट हैं, हाँ आप उसके लिए हमारे साथ सॉफ्ट कॉर्नर रखें, बाकी जो चले हम आहिस्ता आहिस्ता करके तो उनको हैंडल कर लेंगे। इसके ऊपर रियासत जो है वो गौर कर रही है कि ठीक है, जो तालिब इल्म जो स्टूडेंट कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में यहाँ पढ़े हैं उनके साथ, और जो मरीज हैं उनके साथ वो रियायत करेंगे, तो मेरा ख्याल है इससे ज्यादा नरम और क्या हो कर सकते हैं। तो बाकी जहां तक रह गई दहशतगर्दी, देखें अफगानिस्तान को भी बहुत फायदा होगा जिस वक्त ये 20-25 लाख लोग वापस अफगानिस्तान जाएंगे, तो जिस वक्त ये अच्छे लोग वहां पर जाएंगे तो वहां से जो दहशतगर्द हैं, जो टीटीपी है या और दीगर दाइश वगैरह, जाहिर है वो कंप्रेस जिस वक्त होगा फैलेगा तो वो निकलेंगे वहां से, खुद अफगानिस्तान के हालात बेहतर हो जाएंगे। मेरा ख्याल आने वाले दिनों में अफगानिस्तान भी सोचेगा कि मैं अपने इन लोगों को पहले ले आता, तो जाहिर है जिस वक्त आबादी वहां बढ़ेगी, अभी तो शहर खाली पड़े हैं, सारी जगह खाली हैं, तो वो दहशतगर्दी का एक मरकज बन रहा है, उनको ठिकाना मिल रहा है। फिर 4-5 आपको पता है तंजीमें जो इस वक्त हाकम है वहां पे अफगानिस्तान में, तो मेरा ख्याल है वहां पे भी एक जमहूरी अमल प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाएगा, और आने वाले वक्तों में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जैसे कभी पहले अच्छे तल्लुकात हुआ करते थे, मेरा ख्याल है हमारी रियासत की कोशिश यही है कि दोनों ब्रदर मुल्क फिर एक तरफ से एक प्लेटफॉर्म पर आ जाए। बिल्कुल, यहाँ पे मेरे पास प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हो गया है, प्रोग्राम को हमने वाइंड अप करना है। जाते जाते इन अल्फाज के साथ कि आपका IMF से मुआहदा हो गया, आपको मजीद पैसे आ रहे हैं, आपकी शरह नमू अच्छी है, आपने हार्ड स्टेट का किरदार अदा किया, करना शुरू कर दिया। हार्ड स्टेट से मुराद फिर एक दफा हम वही लेंगे जो आपका असल करने वाला काम था, आपने वो अब करना शुरू कर दिया है, और उम्मीद हम यही कर रहे हैं कि आपके इन इकदामात के बाद और IMF से मुआहदा तय पाने के बाद अब आम आदमी की जिंदगी पर भी फर्क आना शुरू हो जाएगा, और वो गुर्बत और बेरोजगारी से निकलकर एक अच्छी मेयारी जिंदगी जो है वो जीने का उसको हक मिल जाएगा, और वो अच्छी सेहत और तालीम की सहूलियात भी उसे मुयसर होगी, ना सिर्फ बल्कि खुराक भी उसको अच्छी मिलेगी। इसके साथ ही अपने मेजबान राजा काशिफ को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।